अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे और ठीक होंगे और अपना और अपने आसपास के लोगों का ख्याल रख रहे होंगे। आप अपनी ज़िंदगी में कोई भी किसी भी तरह की अगर कोई शख्स जो है वो बेईमानी करता है तो वो बात वहीं नहीं रुक जाती। क्योंकि अगर फ़र्ज़ करें कि एक शख्स उसकी गोश्त की दुकान है, वो लोगों को ख़राब गोश्त दे रहा है, ठीक है। फिर दूसरा शख्स जो है वो कोई दवाइयाँ गलत बेच रहा है और तीसरा इस तरह से सब। तो हर आदमी हर चीज़ नहीं उसके पास होती। जो गोश्त बेचने वाला है, क्योंकि वो तो खुद बेईमानी कर रहा है, गलत काम कर रहा है, तो उसका नतीजा उसको किस तरह मिलेगा कि वो उसका टकराव किसी ऐसे शख्स से होगा कि जो गलत दवाइयाँ बेच रहा होगा जब उसको ज़रूरत पड़ेगी दवाई की। ये क्या, तो मुआशरा इस किस्म के झूठे अय्यार मक्कार लोगों से भर जाएगा। सबका एक दूसरे से जब वास्ता पड़ेगा तब पता चलेगा कि ये कितना नुकसानदेह। जब आप अपने गलत कारोबार से, गलत काम से, जो कुछ भी आप कर रहे हैं उससे जब आप 4 पैसे कमाते हैं तो आपको लगता है कि बस ठीक है, मैं सही कर रहा हूँ, क्या हुआ, मैं कर रहा हूँ ना। तो लेकिन एक बात याद रखिए कि फिर दूसरे लोग भी फिर कर रहे हैं ना, क्योंकि मुआशरे में ये चीज़ बढ़ रही है। तो अगर आप गलत दवाई बेच रहे हैं तो वो शायद गलत गोश्त बेच रहे होंगे, गलत खाना बेच रहे होंगे, वो गलत डॉक्टर होंगे या कुछ, ठीक है। क्योंकि बीमारी तो बढ़ रही है, झूठ तो बढ़ रहा है, जहालत तो बढ़ रही है। तो फिर उसका नतीजा जब आप उससे, क्योंकि लाइफ है ना, ज़िंदगी में हर चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, कभी दवाई की भी पड़ सकती है, डॉक्टर की भी पड़ सकती है, कभी खाने की भी, खाना भी हम रोज़ खाते हैं। मतलब आपको भी किसी ऐसे बेईमान से वास्ता पड़ेगा और लोग आपसे नुकसान उठा रहे हैं, लेकिन आप भी किसी से नुकसान उठाएंगे। क्योंकि ये जो बीमारी है, ये जो जहालत है, जो बेईमानी है, ये जो कैंसर है झूठ और बेईमानी का, ये तो फैल गया है माशरे में। तो अगर हर शख्स ये सोच ले कि मैंने अगर किया तो दूसरे भी जब कर रहे हैं, फिर मेरा भी ऐसे ही किसी, क्योंकि इसको कहते हैं मुकाफात अमल, कहीं ना कहीं आपका जाके कहीं ना कहीं आपका इस तरह के किसी शख्स से टकराव होगा। आपका नहीं तो आपके बच्चों का, आपके बच्चों का नहीं तो आपकी बीवी का, आपके बहन भाइयों का, किसी न किसी का। अब आप सबके ऊपर तो पैरा देकर बैठे हुए नहीं हैं कि नहीं सबको मैं देखूंगा, सबको सिर्फ अल्लाह देख सकता है। तो इसलिए आप बराए मेहरबानी हर शख्स कोशिश करे कि ख़ुद को ठीक कर ले। मुझे सबसे ज़्यादा तकलीफ़ होती है इस बात पर कि लोग अपने आप को ठीक करने को तैयार नहीं हैं। लोगों को क्यों समझ में नहीं आता कि वो डॉक्टर के पास जाएं तो उसकी डिग्री चेक करें, खाना चेक ख़रीदें तो अगर वो पहले से तैयार शुदा है, जो कि पाकिस्तान में इसका रिवाज कम ही है वैसे, तो उसकी एक्सपायरी डेट देखें। मुझे याद है मैं एक दफ़ा एक मिठाई की दुकान पे खड़ी हुई थी, एक बहुत ही पॉश इलाके में और बहुत ही बड़ी दुकान पे, ठीक है। वहाँ जब मैं काउंटर के पास पहुँची हूँ, जब मेरी बारी आई और मैं वहाँ पहुँची तो मैंने देखा कि मक्खियाँ तो खूब आज़ादी से घूम फिर रही थी उस शोकेस के अंदर। तो मैंने उन साहब से कहा कि ये देखिए क्या हो रहा है यहाँ पर। उन्होंने कहा, ज़रा सा शर्मिंदगी के बगैर बेशर्मी की मुस्कुराहट आई उनके चेहरे पर और उनका, मैडम आपको लेना है तो लीजिए, नहीं तो आपकी मर्ज़ी। तो मैं कहा लीजिए, मुझे नहीं लेना, मैं साइड पर हो गई। आपको यकीन नहीं आएगा कि मेरे पीछे शायद 25 या 30 लोग खड़े हुए थे। वो सारे के सारे 25 या 30 लोगों ने, सब ने मिठाई खरीदी। अब आप मुझे बताइए उस मिठाई वाले को क्या फ़र्क पड़ता है? हाँ, उसे क्या फ़र्क पड़ेगा? मेरे जैसा कोई एक आया, वो क्या कहते हैं, नक्कार खाने में तूती की आवाज़। मेरे जैसा कोई एक बेवकूफ़ आया, उसने एक बात का बताया कि भाई ये ख़तरनाक है, आप क्या कर रहे हैं, खाने की चीज़ों पे मक्खियाँ बैठी हुई हैं, बीमारियाँ फैलेंगी। क्या फ़र्क पड़ता है? बाकी सब तो उसको अप्रूव कर रहे हैं ना, ख़रीद रहे हैं। वो क्या गए, ये एक पागल कोई ऐसा आ जाता है कहीं ना कहीं से, तो उसको तो आसानी से नज़रअंदाज किया जा सकता है। तो असल में ये गलती है कंज्यूमर्स की, गलती है उनकी कि जिन्होंने इनको शेयर कर दिया, जिन्होंने इनको ये मौका दिया कि वो इनको टोपियां पहनाएं, इनकी बेगैरती जो है ना, अपनी बेगैरती से इनकी ज़िंदगियों को बर्बाद करें, इनको हर तरह का नुकसान पहुंचाएं, क्योंकि इन्होंने दरवाज़ा खोल दिया अपनी जहालत से। मिठाई वाले के पास जाते हैं, देखते नहीं है कि चीज़ें कैसे, कभी भी हुकूमत तो खैर बेचारी, वो तो बहुत मसरूफ़ लोग हैं, वो तो कभी कोई हेल्थ एंड सेफ्टी का तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। जो हैं भी कोई इदारे, वो कभी चले भी जाते हैं भूले भटके, वो तो मुझे नहीं पता, जाते भी होंगे, चले भी जाते हैं। तो मिठाई वाले, दुकान वाले, जहाँ जहाँ जो भी खाने का, जहाँ भी कारोबार हो रहा है, वो उनके लिए रकम तैयार रखते हैं। उन्हें पता होता है कि ये बिकाऊ माल है, ये जब आएंगे तो इनकी जेब में हमने डाल देना है कुछ और इनका मुंह बंद हो जाएगा। उसके बाद इनको अपनी ड्यूटी, तो क्या हो सकता है अपने माँ बाप भी भूल जाएं, इतने बेगैरत लोग हैं ये। तो जब ये अपनी ड्यूटी जब
تو اگر گورنمنٹ کے لوگ اپنا کام نہیں کر رہے یا حکومت کے جو ادارے ہیں وہ اپنا کام نہیں کر رہے، ایسے کئیوں سے میرا واسطہ پڑا ہے، تو میں یہ بات اپنے ذاتی تجربے سے کہہ رہی ہوں. میں نے کئی دفعہ شکایتیں کری ہیں، جی میڈم بس یہ پاکستان ہے، جیسے کہ پاکستان نے ان کو لکھ کے دے دیا ہے کہ یہاں یہ سب ہونا چاہیے. ابے جاہلو، یہ پاکستان کی نہیں، تمہاری اپنی بیوقوفی ہے، تمہاری اپنی جہالت ہے. خود کو ایجوکیٹ کرو. اور اگر خود میں اتنی نہیں ہے اس قدر آپ کے اندر صلاحیت کہ اپنے آپ کو آپ بہتر بنا سکیں، معاشرے کو بہتر بنا سکیں، تو پاکستان کا نام مت لیں. پاکستان کو تو اللہ نے سب کچھ دیا، ہر چیز ہے اس ملک کے اندر، بہت سی چیزیں. جب آپ دوسرے دنیا کے دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ہر جگہ کچھ نہ کچھ کمی ہے. وہ انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ there is no such thing as a perfect world. تو وہ بالکل سچ ہے. دنیا میں پورا جہاں کسی کو نہیں ملتا. تو پتہ نہیں آپ کون سی دنیا میں رہ رہے ہیں، لیکن پاکستان میں تو منرلز ہیں. وہاں پر جو ہے وہ منرلز کو اردو میں کیا کہتے ہیں، جو بھی معدنیات ہیں، اور پاکستان میں ذخائر ہیں. پاکستان میں جو ہے وہ فصلیں اگتی ہیں، چار موسم ہیں. پاکستان نے کیا کچھ نہیں دیا پاکستان کو قدرت نے، اللہ نے. لیکن اگر آپ اتنے ناشکرے لوگ ہیں تو آپ پھر وہ آپ کی بدقسمتی ہے، یہ آپ کا مسئلہ ہے. آپ اپنی آنکھوں کا علاج کرائیں جا کے. اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ جب وہ ادارے کام نہیں کر رہے تو بات میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بھائی لوگوں، اللہ کے بندو، اپنی آنکھیں کھولو. صحت تو تمہاری ہے، تمہارے بچوں کی ہے نا. تم کیوں جی گورنمنٹ کرے گی، حکومت کرے گی، وہ کیا کہتے ہیں کیا ٹرائڈ اینڈ ٹیسٹڈ کہ جس کو ایک آزمائے ہوئے کو کیا بار بار آزمانا. ہماری تو قسمت پتہ نہیں کب چمکے گی، کب کوئی ایسا جو ہے معجزہ ہوگا کہ جی ہماری حکومت کو بھی لوگوں کی وہاں پرواہ ہو جائے، وہاں حکومت کو بھی یہ لگے کہ بھائی ہم کسی شاہی خاندان سے نہیں ہیں بلکہ ووٹ مانگ کے آئے ہیں اور اس کے بعد جانا بھی ایک دن. لیکن یہاں تو بیٹوں، بیٹیوں، پوتوں، نواسوں تک کی لائن لگی ہوئی ہے. یہ تو موروثی کاروبار ہے. یہ کوئی اب تو شاہی خاندان تو رہا نہیں، ٹھیک ہے نا جی، بادشاہت تو ہے نہیں پاکستان میں. تو یہ موروثی کاروبار ہی کہا جا سکتا ہے اس کو، کہ باپ کی جگہ بیٹا لے گا، بیٹے کی جگہ پوتا لے گا، پوتے کی جگہ فلاں لے گا. بس یہی چل رہا ہے. مطلب الیکشن کیا ہوتا ہے، ہاں، ڈیموکریسی کیا ہوتی ہے، اس کا تو ہم مطلب بھول چکے. تو بہرحال میں صرف اتنا ہی کہہ سکتی ہوں آپ سے کہ لوگوں کو چاہیے کہ اپنی ذمہ داری کریں اپنے لیے، ٹھیک ہے. اس سے معاشرہ، آپ اگر آپ کو سوشل ورک نہیں، میں کون سا سوشل ورک کروں جی، نہیں آپ سوشل ورکر نہیں ہیں، لیکن آپ کم از کم اپنے لیے تو ذمہ دار ہیں نا. تو خود اپنے اور اپنے بچوں کے لیے کریں. اس لیے کہ آپ یہ ہر چیز کو، ہر آدمی نے اگر چھاننا، پھٹکنا، چیک کرنا شروع کر دیا تو جب آپ جائیں گے نہیں لوگوں کے پاس تو وہ کیا دکانیں کھول کے بیٹھے رہیں گے. کب تک دکانیں کھول کے بیٹھے رہیں گے؟ ایک دن تھک کے بند کر دیں گے نا، کچھ اور ڈھونڈیں گے کرنے کے لیے. تو اس لیے اگر آپ ایسی کسی بھی جگہ پر جاتے ہیں، چاہے وہ اگر آپ کھانا خرید رہے ہیں، آپ یہ چھوٹے چھوٹے ہوٹل کھلے ہوئے، لوگ گندی پلیٹیں، مطلب پلیٹیں تک لوگ نہیں چیک کرتے کہ کتنی، وہ یوں ایسے پانی سے کھنگال کے اور وہ آپ کو ایک کے بعد دوسرے کو جو ہے وہ ٹکاتے رہتے ہیں. مطلب آپ کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ کیسے بیماریاں پھیلتی ہیں اس میں. اسی لیے یہیں آتی ہے تعلیم، یہیں آتا ہے اسکول. تو اپنے آپ کو ایجوکیٹ کریں. تعلیم کتابوں سے نہیں ہوتی ہے، صرف تعلیم جو ہے وہ معلومات سے بھی ہوتی ہے. معلومات اس تعلیم، ٹھیک، آپ کا جو آپ کی اویئرنیس ہے وہ آپ کی تعلیم ہے. اپنے آپ کو ایجوکیٹ کریں، چاہے آپ 8 سال کا بچہ ہے آپ کے پاس اس کو، یا آپ خود 80 سال کے، کوئی فرق نہیں پڑتا. ایوری ڈے از اے اسکول ڈے. روزانہ سیکھنے کا ہوتا ہے. روزانہ سیکھیے، اپنے آپ کو سکھائیے. ڈاکٹر کے پاس جائیں، اپنا ایک اصول بنا لیں کہ ہم ڈاکٹر کے پاس جائیں گے، کسی کو لے کے، فیملی ممبر کو یا خود کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیں گے تو چیک کریں گے ڈاکٹر سے. اور اگر ڈاکٹر سوال کرنے کو پسند نہیں کرتا تو ہم ہاتھ جوڑ کے معافی مانگ کے واپس آ جائیں گے، بجائے اس کی کہ بعد میں سیاستدانوں سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگ کے کہیں ہماری مدد کرو، ہم تمہارے فقیر ہیں، جو کہ آپ نہیں ہیں. آپ ان کے فقیر نہیں ہیں، آپ کسی کے فقیر نہیں ہیں. آپ آزاد ملک میں پیدا ہوئے ہیں، شکر کریں اس بات کا، اور اس ملک کو آزاد رکھنے کے لیے تھوڑی سی کوشش بھی کیجیے. کیونکہ یہ جو غلامانہ آپ کی جو ذہنیت چل رہی ہے، اس سے آپ اپنی آزادی کا کوئی فائدہ اٹھا نہیں پا رہے. آزادی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کپڑے پھاڑ بھاگ جاؤ، نہیں. آزادی کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ اپنے حقوق کو سمجھ کر چلیں اور دوسروں کے اور اپنے حقوق اور ذمہ داریوں کو صحیح جگہ پر دیکھ سکیں. اور جس دن آپ نے اپنے آپ کو اس قابل بنا لیا، اس دن آپ کا ملک جنت بے نظیر ہے. ٹھیک ہے جی، اب آپ اپنا بہت خیال رکھیے. اور بلکہ جنت بے نظیر نہیں کہتے، جنت نظیر کہتے ہیں. میری اردو میں بھی کچھ بہت ہی زیادہ
तो आप अपना ख्याल रखें, अपने बच्चों का ख्याल रखें, और जो बात मैंने कही है, मैं आज की वीडियो में भी जो लोग देख रहे हैं, चाहे वो 1 है, चाहे वो 12 हैं, चाहे 25 है, जो भी है, आप देख के हट जाते हैं। मैं ये नहीं चाहती कि आप जो है, मैं कोई पॉपुलैरिटी के लिए नहीं कर रही हूँ ये वीडियोस, ठीक है जी, अल्लाह मेरी नीयत जानता है। मैं कर रही हूँ अच्छे अल्फाज को, मालूमात को आगे बढ़ाने के लिए। आप लोग इतना तक नहीं करते कि उस वीडियो को आगे शेयर कर दें, या उस वीडियो पे कोई कमेंट ही दे दें कि भाई ये, या उसको चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो ये बात आगे बढ़ेगी नहीं, ठीक है। ये मत समझिए कि बस हम अपनी ज़िंदगी में मस्त हैं तो हमें किसी से क्या लेना, क्योंकि आप कभी घर से बाहर तो निकलते होंगे ना, ये घर में ही रहते हैं हम 24 घंटे। बाहर निकलेंगे तो आपका वास्ता पड़ेगा लोगों से, आपके बच्चों का वास्ता पड़ेगा, इस मुआशरे से आपका वास्ता पड़ता है हर रोज़, हर दिन, हर सुबह। चाहे आप किसी प्राडो और लैंड क्रूज़र में निकलें, और या आप जो है वो पहियों पहियों निकलें, लेकिन वास्ता आपका रोज़ पड़ता है। और ये भी याद रखिएगा कि अगर आप मुआशरे को सुधारेंगे नहीं सही करने की कोशिश करेंगे, खुद को नहीं सही करेंगे, अब आपके पास पैसे हैं, आप बड़े से बड़े डॉक्टर के पास चले जाएंगे, मकाफात अमल को याद रखिए, क्योंकि वो बड़ा डॉक्टर भी कोई ऐसी गलती ना कर बैठे कि जो जिसका खमियाजा आप ज़िंदगी भर भुगतते रहें। तो इसलिए बहरहाल बात बहुत लंबी हो जाती है। अपना ख्याल रखिए, वीडियो को आगे बढ़ाइए, आपकी बहुत मेहरबानी होगी, ये आपका सदका जारिया होगा, आपका अखलाकी फ़र्ज़ है। आप अगर कोई अच्छी बात सुन रहे हैं तो उसको आगे बढ़ा दीजिए, इससे आपको सवाब भी मिलेगा। और शेयर करें वीडियो को, साथ में सब्सक्राइब कर लें चैनल को, और कोशिश करें कि आप भी जिस तरह से भी जो है वो हिस्सेदार बन सकते हैं किसी भी तरह की कोई अच्छाई को फैलाने में, तो अपना हिस्सा ज़रूर डालिए। अल्लाह हाफ़िज़।